पहन कर, दोस्त तो भी अच्छे कपड़े में थे, वो जनाब भी अच्छे कपड़े में थे। पूछा हम लोगों ने कि ये कौन है, तो बोले ये हमारे घर में काम करने वाले। जैसे ही का काम करने वाला है, बड़े मियाँ का चेहरा अचानक बदला, आंख में आंसू आए, वो घर के अंदर दाखिल हो। एक काम करने वाला इतना बेतकल्लुफ से घर में दाखिल नहीं होता। जब बाद में पता किया गया तो मालूम पड़ा कि वो उसका बाप था, लेकिन मैले कुचेले कपड़ों की बुनियाद पर और भोली भाली सूरत की बुनियाद पर वो अपने दोस्तों को बताना नहीं चाहता था कि ये मेरा बाप है। इतने बदबख्ती पे लोग उतर आते हैं। अल्लाह अकबर। सुनो, अब मैंने नमाज की फजीलत बयान की, ये भी बुजुर्गों ने, जिससे माँ बाप नाराज हो जाते अल्लाह उसकी नमाजें भी उसके मुंह पे मारे, यानी नमाजें भी उनकी कबूल नहीं होती जिससे माँ बाप नाराज हो, जो माँ बाप का दिल दुखा। इसका मतलब ये है कि मस्जिद जाने से पहले माँ बाप का चेहरा देखो। माँ बाप नाराज है कि खुश, बल्कि एक मियार दिया, एक थर्मामीटर दिया, एक चेक करने का तरीका दिया। एक सहाबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर ये बताएं कि हमें ये पता नहीं चलता ना कि अल्लाह हमसे राजी है कि नाराज है, क्योंकि अल्लाह नजर नहीं आता, अल्लाह से बात नहीं हो सकती, अल्लाह दिखाई नहीं देता, फिर कैसे पता करे कि वो राजी है कि नाराज है। मेरे आका ने फरमाया, घर जा और देख तेरे माँ बाप उससे राजी है कि नाराज है। अगर माँ बाप राजी है तो अल्लाह भी राजी है, और माँ बाप नाराज है तो अल्लाह भी नाराज है। देख लो, मेयार दिया। और आजकल के नौजवान बच्चे खास तौर पे पसंद की शादी के मामले को लेकर, और बेटियां खास तौर पे, माँ बाप का बहुत दिल दुखा रहे, माँ बाप को बहुत तकलीफ होती है। मैं समझता हूँ कि 60% लड़के और लड़कियों का मसला है कि वो पसंद की शादी के मामले में माँ बाप का दिल दुखाते, नाराज करते। मैंने एक वीडियो देखी, क्लिप, एक बेटी पुलिस स्टेशन में बैठी, बाप उसके हाथ जोड़ के कह रहा है, मेरी बेटी में घर चल, अपने घर चल के बात करेंगे, तो उसको भूत सवार है, किसी मुनकिर इस्लाम के साथ, किसी मुशरिक के साथ शादी, वो आने को तैयार है। बहुत सारी बेटियां तो पुलिस स्टेशन में ये कह देती है कि हम इनको पहचानते नहीं कि हमारे माँ बाप। मैं हिफ्ज़ मा तक़द्दुम के तहत, यानी जैसे बीमारी से पहले वैक्सीन लगती है, उसी वैक्सीन के तहत की बात अपने जवानों को और अपनी बेटियों को बताना चाहता हूँ। मेरी कौम की बेटियों, माँ बाप का दिल दुखाकर जब सजदे में बाहर नहीं आ सकती, तो माँ बाप का दिल दुखाकर शादी में कैसे बाहर आ सकती? माँ बाप का दिल दुखा के जब हज नहीं हो सकता कबूल अल्लाह की बारगाह में, तो शादी में खुशियां कैसे मिलती? जिंदगी में जब भी तुम अपने माँ बाप का दिल दुखाओगे तो दुनिया में अल्लाह तुमसे खुशी छीन लेगा, कभी तुम्हें खुशी नहीं देगा। माँ बाप का दिल दुखाने वाले दर दर के भिखारी बनते हैं, उनका बुढ़ापा बड़ा दर्दनाक आता है। माँ बाप का दिल दुखाने वाला कभी किसी से राहत नहीं पाता, कभी किसी से सुकून नहीं पाता। याद रखना, सब लुटाना पड़े लुटा दो, मगर कभी माँ बाप का दिल मत दुखाना, इसलिए कि जो माँ बाप का दिल दुखाता है अल्लाह उसको दुनिया ही में जलील करके जिल्लत की मौत अता करता है। और ये भी सुन लो, जो माँ बाप का दिल दुखाता है मरते वक्त उसकी जबान पे कभी कलमे तैयबा जारी नहीं होता। हम तो देख रहे हैं ना, इस दुनिया में रोजाना अलग शहर जाते हैं, हजारों लोगों से मुलाकात होती है, मगर अल्लाह अकबर, बड़ी माजरत के साथ, दुनियादार तो दुनियादार, कुछ लोग दीनदार कहला कर दी, आज माँ बाप की वो इज्जत नहीं कर पा रहे हैं जैसी इज्जत करने का उनका हक था। कुछ लोग क्या समझते हैं, रोटी कपड़ा मकान माँ बाप को दे दो, बहुत बड़ा तीर मार लिया। याद रखना, सिर्फ रोटी कपड़ा मकान देने पर माँ बाप का हक अदा नहीं होता। अल्लाह अकबर, याद रखना, माँ बाप को जब तक अपना आका ना मानो दिल से और खुद को उनका गुलाम ना मानो, उस वक्त तक बात नहीं बनती। इमाम अहले सुन्नत सैयदी आला हजरत, जिनके मसलक का हम नारा लगाते हैं, जिनका नाम हमारे मसलक की पहचान है, हक़ानियत की पहचान है, वो इमाम अहले सुन्नत आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि जब अपने माँ बाप से बात करने का वक्त आए, अभी सिर्फ बात की बात हो रही, बात करने का वक्त आए तो डायरेक्ट मत बात शुरू किया करो, फरमाते पहले उनसे इजाजत लिया करो कि हम तुमसे बात कर सकते हैं। कितनी मुकद्दस हस्तियां ये, बड़ी माजरत के साथ भाइयों, सबके आगे हाथ बांध के खड़े रहने वालों, कभी माँ बाप के आगे भी हाथ बांध के खड़े रहते हो? वहां तो सीना तान के खड़े रहते हो, वहां तो आंखें बड़ी बड़ी करते हो, उनको डांटते हो। जो 6,000 और 10,000 की नौकरी दे उसकी गुलामी करते हो,
اور جس ماں نے زندگی اور موت سے کھیل کر تمہیں پیدا کیا، جنم دیا، اس ماں کو کنیز سمجھتے ہو، اس ماں کو غلام سمجھتے ہو، اس باپ کو غلام سمجھتے ہو؟ تیار ہو جاؤ ماں باپ کے غداروں، ذلیل ہونے کے لیے تیار ہو جاؤ، کلمے سے موت کے وقت محروم ہونے کے لیے تیار ہو جاؤ، جہنم کے درختوں پر الٹے لٹکنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ کتنی بڑی داڑھی کر لو، کتنے کلمے پڑھ لو، کتنی نمازیں پڑھ لو، کتنی روزے رکھ لو، میرے نبی نے جو کہہ دیا تو کہہ دیا، تمہارے منہ سے جو نکلی وہ بات ہوگی نہیں۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں ماں باپ کا دل دکھانے والا مرتے وقت اس کی زبان سے کلمہ نہیں آئے گا، وہ ذلیل ہو کے مرے گا، وہ رسوا ہو کے مرے گا۔ ایک بات اور یاد آ، یہ بھی حدیث پاک میں آیا مفہوم، جو ماں باپ کا دل دکھائے گا قیامت کے دن وہ سور کی شکل لے کر اٹھے گا، خنزیر کی شکل لے کر اٹھے گا۔ اللہ اکبر۔ بلکہ فقیہ ابو اللہ سمرقند بھی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، آقا فرماتے ہیں مجھے اتنی تکلیف کسی کے معاملے میں نہیں ہوتی جتنی تکلیف ماں باپ کا دل دکھانے کے معاملے۔ آقا فرماتے ہیں میں اللہ کی بارگاہ میں عرضی کروں گا، توجہ کریں، یہ فقیر لکھ رہے ہیں سمرقندی، اور یہ فقہ حنفی کے بہت بڑے امام ہیں، کتاب کا نام بھی سن لیں تاکہ لوگوں کو یہ نہ لگے کہ میں کوئی مبالغہ کر رہا ہوں۔ قرۃ العیون نام کی کتاب ہے، اب تو اردو میں بھی شائع ہوئی ہے، اس کو دیکھنا، انٹرنیٹ پہ دیکھنا۔ توجہ توجہ۔ آقا فرماتے ہیں میں اللہ کی بارگاہ میں ماں باپ کے گستاخ، نافرمان اور غداروں کے لیے سفارش کروں گا، سجدہ کروں گا عرش کے نیچے۔ اللہ فرمائے گا محبوب آپ ان کے لیے تکلیف کریں۔ اللہ کے رسول کو اللہ کہے گا محبوب آپ ان کے لیے سفارش نہ کریں، آپ تکلیف نہ فرمائیں۔ آقا فرماتے ہیں پھر میں سجدے سے سر اٹھاؤں گا اور میں جنت میں رہوں گا، تو میں وہ ماں باپ کے غدار اور نافرمان بھلا دیے جائیں گے، اس سے بھلا دیے جائیں گے، کیونکہ اللہ پاک فرماتا ہے کہ ہم آپ کو نہیں بلائیں گے مگر جو چاہیں گے بلا دیں گے، جس میں حکمت ہوگی بلا دیں گے۔ حضور فرماتے ہیں کہ میرے ذہن سے وہ بلا دیے جائیں گے، پھر بہت عرصے کے بعد مجھے وہ یاد آئے گا، پھر میں سجدہ کر کے اللہ کروں گا مولا وہ ماں باپ کی جو نافرمانی کرتے تھے انہیں بخش دے۔ اللہ فرمائے گا محبوب تم معاملے میں سہمت تکلیف۔ دوسری بار بھی حبیب کو روکا جائے گا، محبوب غور کر، مسلمانوں کس راستے جا رہے ہو؟ میرے جوانوں، ممبئی میں کام کرنے جاتے ہو، کلکتہ میں کام کرنے جاتے ہو، دلی میں کام کرنے جاتے ہو، سعودی اور دبئی اور یمن کام کرنے جاتے ہو، ادھر تمہارے ماں باپ انتظار کرتے کہ میرے بیٹے کا خیریت کا فون تو ہے، تو خیریت کا فون بھی کرتے۔ جن لڑکیوں سے ناجائز تعلقات قائم کر رکھتے ہیں، 3 گھنٹہ ان کو مناتے رہتے ہیں، اور ماں باپ کو کوئی جھوٹے منہ بھی پوچھنے کو تیار ہے۔ اور اللہ کے رسول کیا فرماتے میں دوسری بار سجدہ کروں گا، میرا اللہ فرمائے گا حبیب آپ رحمت نہ فرمائیں۔ حالانکہ اس میں عربی الفاظ حضور علیہ السلام نے کچھ اور فرمائے، میں بہت ادب کے بعد دائرے میں اس کا صرف مفہوم پیش کر رہا ہوں۔ پھر آقا فرماتے ہیں تیسری بار میں وہ یاد آئے گے، پھر میں سجدہ کروں گا، میں اللہ کی بارگاہ میں عرض کروں گا مولا ان کے ماں باپ مجھے بتا دے، جو نافرمان لوگ ہیں ان کے ماں باپ مجھے بتا دے تو میں ان کو منا دوں۔ آقا کو یعنی اپنے ماں باپ سے زیادہ حضور ہم سے پیار کرتے ہیں۔ ماں باپ ناراض ہو کے بیٹھے جنت میں اور نافرمان جہنم میں، اور آقا 3 بار سفارش کر چکے اور اللہ پاک اپنے حبیب کو روک رہا ہے کہ محبوب ابھی آپ نے سفارش نہ کریں۔ حتیٰ کہ تیسری مرتبہ جب سفارش کر کے آقا فرمائے عرض کریں گے مولا ان کے ماں باپ کو بتا دے میں ان سے ملاقات کر کے ان کو منا لوں، تو اللہ پاک ماں باپ سے ملائے گا، اور پھر آقا فرماتے میں ان کے ماں باپ کو لوں گا اور ساتھ میں لے کر کے کہوں گا دیکھو تو صحیح تمہارے بچوں کا حال کیا ہے، ان کو معاف کرو۔ وہ کہیں گے حضور انہوں نے ہمیں بہت ستایا، ہم نہیں معاف کرتے۔ آقا فرماتے ہیں اللہ ان کو بتا دو یہ جہنم کے اندر ان کو دکھا ان کے بچوں کا کیا حال، تو وہ دیکھیں گے کہ جہنم کے درختوں میں لٹکے ہوئے ان کو بغیر آنکھ کے، بغیر کان کے، بغیر منہ کے فرشتے عذاب دے رہے ہیں، اور ان کی چیخیں نکل رہی ہیں، وہ آہو بکا کر رہے ہیں، تو وہ ماں باپ بھی رو پڑیں گے۔ تو آقا فرماتے میں کہوں گا دیکھو تمہاری اولاد کا کیا حال ہے، تو تب تو ماں باپ کہیں گے یا رسول اللہ ہم کیا کریں، تو آقا فرماتے ہیں آقا کہ میں کہوں گا ان کو معاف کر دو، ادھر ماں باپ معاف کریں گے، ادھر میں عرض کروں گا مولا ماں باپ نے معاف کر دیا اب تو بھی معاف کر دے، تو اللہ تعالیٰ تب ان کو معاف فرمائے گا اور ان کو جہنم سے نکال کر کے جنت میں
जितनी अजियत मुझे माँ बाप के नाफरमानों से होती है या हुई है, उतनी अजियत हमारे कायद, हमारे अमीर